बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान रियाज खान साहब की रिहाई से मुतालिक बड़ी खबर आ गई है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने पुलिस की 2 नंबरी चालाकी, अय्यारी, मक्कारी पकड़ ली है और इसके साथ साथ आज जो है अहकामात जारी किए हैं कि अब पुलिस मुझसे टाइम मांग रही थी, अब मैं टाइम दे रहा हूं कि अगले 2 दिन तक, यानी कि पीर 9:30 बजे तक इमरान रियाज खान साहब को बाजियाब करवा के अदालत में पेश किया जाए। इसके साथ साथ जो इमरान रियाज खान साहब के वकील हैं एडवोकेट अजहर सिद्दीक साहब, उन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को बताया कि इमरान रियाज खान साहब की गिरफ्तारी से पहले पुलिस की जो है एक भारी नफरी लाहौर में उनके घर के ऊपर रेड किया, वहां पर उन्होंने चढ़ाई की, धावा बोला। तो उन्होंने कहा कि अगर आईजी पंजाब ये कह रहे हैं कि इमरान रियाज खान साहब किसी भी केस में मतलूब नहीं थे, तो फिर उनके घर के ऊपर धावा क्यों बोला गया। चीफ जस्टिस ने आईजी पंजाब से पूछा कि आपने उनके घर के ऊपर धावा क्यों बोला था। आईजी पंजाब आए बाएं शाएं करते रहे, अदालत को जो है अपने 2 नंबरी और चालाकी से और लेजेदार बातों से जो है मुतमिन करने की कोशिश करते रहे, मगर अदालत ने उनकी किसी भी बात में न आते हुए अंदिया दिया है कि अगर इस मामले के ऊपर अमल नहीं हुआ तो हम लार्जर बेंच तश्कील देंगे। और अदालत ने कहा कि पुलिस इस पूरे केस के ऊपर कोई काम नहीं कर रही। आज आईजी पंजाब ने पूरा मामला जेल हुकाम पे डाल दिया और जेल हुकाम पुलिस पे डाल रही है, पुलिस जेल हुकाम पे डाल रही, और उसके साथ साथ इमरान रियाज खान साहब के घर की जो सीसीटीवी फुटेज है वो भी सामने आ गई है। और उसके अंदर जो है एक शख्स को अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि अगर उस शख्स को पकड़ लिया जाए जो नामालूम लगता है, जो निकाब पोश है, अगर उसको पकड़ा जाए तो फिर इमरान रियाज खान साहब तक पहुंचा जा सकता है। और ये आप सीसीटीवी फुटेज आप देख रहे होंगे, तो इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से पुलिस ने उनके घर पर धावा बोला। अगर इमरान रियाज खान साहब मतलूब नहीं थे, अगर पुलिस उनको गिरफ्तार नहीं करना चाहती थी, अगर कोई मामला ऐसा नहीं था, तो फिर पुलिस ने उनके घर के ऊपर धावा क्यों बोला। क्योंकि इमरान रियाज खान साहब सच बोलते हैं, हक की बात करते हैं। उनकी गुफ्तगू से, उनकी बात से इख्तलाफ तो किया जा सकता है। बहुत सारे लोगों को उनकी गुफ्तगू से तकलीफ थी, बहुत सारे लोग उनकी गुफ्तगू की वजह से सो नहीं पाते थे, आराम की नींद नहीं करते थे। अब वो लोग, उन्हीं लोगों ने इमरान रियाज खान साहब को उठाया और फिर वहां से अगवा करके ले गए। तो इंशाल्लाह इस हवाले से जो है बहुत सारी चीजें मंजर आम पे आएंगी। इमरान रियाज खान साहब ने बाहर तो आना है, आज नहीं कल, कल नहीं तो परसों। आखिर कब तक उनको जो है अपना इस तरह जो है हिरासत में रखा जाएगा, आखिर कब तक उनको गैर कानूनी तौर पे जो है अपना कैदी बनाया जा सकेगा। तो ये एक बड़ी चीजें जो आज अदालत के सामने आई हैं। पुलिस बेबस है, पुलिस कुछ कर नहीं पा रही, आईजी साहब आए बाएं शाएं कर रहे हैं, और दूसरी तरफ पुलिस जो है जेल हुकाम पे डालती है, जेल हुकाम पुलिस पे डालती है। और बहुत सारी चीजें इस हवाले से वो जो है जब चीजें सामने आएंगी तो आपको पता चलेगा कि इस केस में क्या हुआ था। इस केस में चीजें बहुत सारी मंजर आम पे आएंगी। दूसरा मैं आपको बताता चलूं कि अली मुमताज साहब हैं, सीनियर साहफी हैं, सीनियर एंकर पर्सन है। उन्होंने 3 घंटे पहले ट्वीट किया है कि इमरान रियाज खान को 3 लोग जेल के अंदर से लेकर बाहर आए, तीनों ने शलवार कमीज पहनी हुई थी, उसके बाद निकाब पोश लेकर गए। वीडियो पर फिर ना ही तारीख है और ना ही वक्त। गाड़ियां 2 थी जो लेने आई, सिर्फ काली गाड़ी ही नहीं, एक सफेद गाड़ी भी पीछे थी। तो ये एक हकीकत है कि इमरान रियाज खान साहब को नामालूम अफराद जो है जेल से उठाकर ले गए, पुलिस ने सहूलतकारी दी। पंजाब पुलिस मुकम्मल तौर पे इस वक्त जो है सहूलतकार बनी हुई है, जिस तरह से लोगों को उठा रही है, जिस तरह खवातीन को उठाया जा रहा है। कल यहाँ जो है जिस तरह से एक साफी खातून को जिस तरह से उठाया गया,
قصور کیا تھا کہ وہ بولتی ہے، قصور کیا ایسے رہا ہے کہ جو بھی بولے گا، جو بھی اختلاف رکھے گا، اس کو اٹھا لیا جائے گا، اس کو جو ہے اپنا جیل میں ڈال دیا جائے گا، صرف اس لیے کہ وہ بولتا کیوں ہے۔ جو بھی اس حکومت کی مکاریاں، عیاریاں، چالاکیاں، چال بازیاں عوام کے سامنے رکھے گا، ان کی جو ہے دو نمبریاں عوام کے سامنے رکھے گا، ان کی جو غیر انسانی سلوک کو اجاگر کرے گا، اس کے حوالے سے حقائق عوام کو بتائے گا، ان کو اٹھا لیا جائے گا۔ اور اب یہی ہو رہا ہے، جو بھی حکومت کے خلاف بولتا ہے، جو بھی حکومت کے خلاف آواز اٹھاتا ہے، اس کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ جس طرح ملک کے اندر خواتین کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، ایسا خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے کہ آئندہ کوئی بھی خاتون اپنے حقوق کے لیے، جمہوری حقوق کے لیے، جو جمہوریت نے آزادی دی ہے ایک احتجاج کے لیے، وہ احتجاج نہ کر سکیں، کل وہ کسی بھی ظلم کے اوپر بات نہ کر سکیں۔ جو تھانوں سے، جو جیلوں سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پر خواتین کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، جو ان کے ساتھ زیادتیاں کی جا رہی ہیں، اور وہ ایک جو ہے جمہوری ملک میں تو اس طرح نہیں ہوتا۔ ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا ہے، کوئی آئین قانون نہیں ہے، جنگل کا قانون ہے، عدالتوں کو تسلیم نہیں کیا جا رہا، عدالتوں کو مانا نہیں جا رہا ہے۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اس ملک میں جو ہے اب آئین نہیں رہا، قانون نہیں رہا، کوئی آئینی قانون کی بات نہیں رہی۔ اس پوری صورتحال میں چیف جسٹس آف پاکستان کا اختیار بنتا ہے، ان کا یہ اپنا ان کے اوپر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ سو موٹو لیں انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جس طرح سے انسان یہاں پر خواتین کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، بے گناہ لوگوں کو جس طرح سے جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو جس طرح سے جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے۔ تو اس پوری صورتحال میں، اس پوری جو ہے اپنا معاملات کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان ایکشن لیں، ان تمام جو ہونے والی خلاف ورزیوں کو روکیں، تاکہ اس ملک کے اندر جو ہے اپنا ایک لوگوں کو پتا چلے کہ یہاں پر آئین قانون بھی ہے۔ لگ ایسے رہا ہے کہ یہاں پر کوئی اور احکامات چلا ہے، کوئی تیسری قوت اس نے ملک کو جو ہے اپنا، اس نے ملک کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، وہ ملک کو چلا رہی ہے، احکامات دے رہی ہے۔ پولیس، تمام ادارے مفلوج ہو کر رہ گئے، تمام ان کے جو ہے غلام بن کر رہ گئے، عدالتوں کے احکامات نہیں مانے جا رہے۔ تو یہ وہ ایک تمام تر صورتحال، ایک بھیانک صورتحال ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ عمران ریاض خان صاحب انشاءاللہ جلد رہا ہوں گے، انشاءاللہ جلد وہ جو ہے واپس آئیں گے۔ ان کے حوالے سے جو خبریں آ رہی تھی کہ جو ان کے اوپر تشدد ہوا ہے، ان کو وہ بے ہوش ہیں، کوما میں ہیں، وہ چل پھر نہیں سکتے، تو ایسی یہ تمام جو خبریں ہیں یہ جھوٹ ہیں، اور جو اس طرح کی خبریں پھیلا رہے ہیں وہ بھی جھوٹ پھیلا رہے ہیں۔ آپ دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو صحیح سلامت واپس لے کر آئے۔ تو یہ تھی میری اب تک کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔